अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान का एक और इंटरव्यू मंजर आम पर आ गया जिसमें उन्होंने नून लीग और पीपल्स पार्टी को खूब आड़े हाथों लिया और रावलपिंडी कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा के इलेक्शंस के धांधली के बयान के बारे में भी उन्होंने अपना मौक़िफ़ सामने रख दिया। इसके अलावा उन्होंने क्या क्या कहा, आइए पहले मौलाना फजलुर रहमान की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। मौलाना साहब, तेवर बदल गए आपके और आप जैसे मोतदिल मिजाज सियासतदान अचानक जज्बात में आ गए हैं, ये इसकी वजह क्या है? फिर हम किस चीज़ के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं? जो चीज़ भी हो वो हकीकत की बुनियाद पर हो, धोखे की बुनियाद पर ना हो, नुमाइश की बुनियाद पर ना हो। यहाँ इलेक्शन भी होते हैं और लोगों की तवानाइयाँ भी उसमें सर्फ होती हैं, दुश्मनियाँ भी हो जाती हैं, पैसा भी बेलाग खर्च हो जाता है और तमाम तर कुछ के बावजूद अवाम की राय भी सामने होती है, अवाम का रिस्पांस भी सामने होता है और इसके बावजूद जो नताइज आते हैं तो नताइज फिर कुछ लोग कमरे के अंदर बैठ कर तय कर लेते हैं। ये सिचुएशन हमें काबिल कबूल नहीं है। मौलाना साहब, ये जो दांधली की बात है वो सियासी हलकों से निकल कर अब ब्यूरोक्रेसी में भी चली गई है। कमिश्नर रावलपिंडी का जो बयान आया है और वो तो खुद को सजा के लिए भी पेश कर रहा है, किस तरह देखते हैं? बात आ गई है, लेकिन अब ये देखना है कि आगे कुछ सारा हकायक मजीद सामने आएंगे। हाँ, होते हैं जब हुकूमतें बनती हैं तो फिर उस पर अपना इनपुट देती हैं, अपनी राय देती हैं, अपना तज्जिया देती हैं, उनसे रिपोर्टें ली जाती हैं, उनको मुख्तलिफ कामों पे महारत हासिल होती है, उनकी महारत का इस्तेफादा किया जाता है मुल्क के लिए, कौम के लिए, और वो सारी चीज़ें होती हैं। तो ये हालात कब तक बनेंगे और हम कब किस पे एतमाद करेंगे? कमिश्नर साहब के इस एतराफ़ को, इन बातों को आप कितनी वक्त देते हैं? मेरे लिए पहली खबर है, मैं ये इतना ज़्यादा तेज़ एकदम रद्द-ए-अमल नहीं दिया करता, थोड़ा इंतज़ार भी करूँगा कि मज़ीद क्या मालूमात सामने आ रही हैं, मज़ीद क्या हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं। मैंने नवाज़ शरीफ को दावत दी है कि हुकूमत लेना आपके फ़ायदे में नहीं जा रहा है। अच्छा, ये आपका मशवरा है? मैंने मशवरा है, मैंने पब्लिकली दिया है, मैं आपसे बात कर रहा हूँ। मैंने नवाज शरीफ साहब को घर में कहा कि ये अब जो हुकूमत आप दे रहे हैं ये कत्तान आपके फ़ायदे में नहीं जाएगा, ये और तबाही करेगा सियासी लिहाज से आपके लिए। तो खुश ना हो इन चीज़ों पर। ये सारी चीज़ें एक कागज़ी फूल की तरह है जिसमें कोई खुशबू नहीं है। ये रेत की दीवार है, ये गिरेंगे, ये रेत की दीवार को आप सहारा न दें, या आप नहीं दे सकेंगे जी इन चीज़ों को। क्या ज़रूरत थी कि मुस्लिम लीग का आदमी आकर मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है? पीपल्स पार्टी का आदमी इसी मैंडेट के साथ 2018 में इन्होंने कहा धान दी हुई है और उसी मैंडेट के साथ आज कहते हैं कि इलेक्शन सही हुए हैं, उनके लोग भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं मेरे खिलाफ। मुझ पर क्या असर पड़ता है इन चीज़ों का? मैं इतना कमज़ोर आसाब का आदमी हूँ कि इन प्रेस कॉन्फ्रेंस से मेरे अज़ाइम और मेरे इरादे जो है वो ज़मीन बोस हो जाएंगे। ऐसे मैंने बहुत ही मराहल देखे, मैं इनसे गुजरा हूँ। ये क्या चीज़ है? अगर मुस्लिम लीग नून भी हुकूमत न बनाए, दूसरी तरफ भी अक्सरियत नहीं है, तो फिर हुकूमत, तो उनसे पूछो कि ये सवाल मुझसे मत पूछो, ये उनसे पूछो जिन्होंने ये हरकतें की हैं। तो ये तो इस वक्त जो मुल्क को जिस सूरत हाल का सामना है, माशी बहरान है और तसलसल के साथ, क्या ये मुल्क फिर एक और इम्तिहान से दो चार नहीं होगा? मेरे ख्याल में अब ये मुमकिन नहीं है कि इस गुत्थी को सुलझाया जा सके। अहले दानिश ने बहुत सोच के उलझाई है। फिर मुस्तकबिल क्या है इस मुल्क का? मुस्तकबिल को इन लोगों को सोचना चाहिए। मैंने मौक़िफ़ दे दिया है, मैं मुल्क के मुस्तकबिल को दाव पे नहीं लगाना चाहता, मैं उसके लिए लड़ना चाहता हूँ, मैदान में आऊँगा, फैसले मैदान में होंगे। अब इतना कमज़ोर फैसला हमने नहीं दिया है कि हम इस तरह कोई सौदाबाजी के लिए कर रहे हैं। कोई कहता है कीमत बढ़ा रहा है, तो मेरी कीमत पहले भी कोई कम नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ। सिर्फ हमारे असम्बलियों की सीटें नहीं बेची गई हैं, असम्बलियाँ बेची गई। अब जिन्होंने असम्बलियाँ खरीदी हैं वो मेरे साथ कैसे बैठेंगे? जिन्होंने अपनी सीटें खरीदी पैसों से, वो कैसे मेरे साथ देंगे? मौलाना साहब, तासुर ये उभरा कि एक तो कुछ हलकों में या कुछ सूबों में तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया गया और कहीं पर मुस्लिम लीग नून को भी दिया गया, पीपल्स पार्टी को भी दिया गया, उस पर भी आप मुतरद हैं? मेरा सवाल है मुस्लिम लीग से और पीपल्स पार्टी से, यही मैंडेट इस इलेक्शन में उनको मिला है, चंद सीटों के ऊपर नीचे उसको छोड़ के। 2018 में यही मैंडेट था उनके पास। यही लार्जेस्ट पार्टी जो है पंजाब में मुस्लिम लीग नून थी, यही बड़ी पार्टी जो है वो सिंध में पीपल्स पार्टी थी, और उस वक्त उन्होंने कहा कि दान दी हुई। ये कोई ऐसी चीजें नहीं है कि इलेक्शनों के हवाले से हमसे छुपी रहती है। फिर सवाल ये है मौलाना साहब कि अगर जतवाया गया है तो किसको जतवाने के लिए? अगर दांधली हुई है या नताइज तब्दील किए गए हैं तो फिर ये किसके लिए? ये होता ये है जी कि इसमें मैं अगर आपसे बात करूँ, पता नहीं, एक बार दफ़ा हम जज्बाती नहीं होते, वो माहौल में पब्लिक के दिमागों में एक तस्वीर डाल दी जाती है और घुसा दी जाती है
اور لوگ پھر اسی تصویر کے اندر گھومتے رہتے ہیں. تو ان چیزوں میں بین الاقوامی دنیا بھی کام دیکھتی ہے. تو یہاں ایک گریٹ گیم کا ہم حصہ بن جاتے ہیں اور پتہ نہیں ہمارے پبلک جو ہے اس کے ذہن میں کب یہ بات اترے گی کہ یہ کوئی لوکل معاملات نہیں ہے کہ ہم اس حد تک جا کر یہی اپنے گھر میں کنویں کے اندر ہی سوچتے رہیں. مولانا صاحب الیکشن سے پہلے بھی آپ کے بیانات بلکہ مطالبات تھے. ایک تو لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے، موسم کا حوالہ بھی آپ نے دیا تھا اور پی ٹی آئی بھی یہی مطالبہ کر رہی تھی. تو کوئی مطابقت ہے اس میں؟ دیکھیے میں تو میں کسی اور پارٹی کی بات نہیں کرتا، پی ٹی آئی کی اپنی سوچ ہوگی. بلکہ اس کے لیے جو آپ نے پریس کانفرنس میں جو دو اہم باتیں کی، ایک یہ کہ فیصلے اب ایوان میں نہیں میدان میں ہو گیا، اور دوسری بات جو آپ نے پارلیمانی سیاست سے دستبرداری کی تھی، اس کی ضرورت کیوں ہے؟ یہی وہ چیز ہے کہ جس کے بارے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسلسل اپنی توانائیاں کس لیے ضائع کر رہے ہیں. یہ ایکسرسائز کس لیے ہے؟ یہ اسی لیے ہے کہ بس چند سیٹیں لے کر ہم ایوان میں بیٹھتے رہیں اور وہ ختم بازی اور دھاندلیوں کے ذریعے ہمیں صاف کرتے رہیں اور پھر دنیا سے کہیں کہ یہ تو عوام نے مسترد کیا ہے. ہم اس دعوے کو مسترد کرتے ہیں بڑی آواز کے ساتھ، ایک طاقتور آواز کے ساتھ. ہم نے سڑکوں پہ آنا ہے، میدان میں آنا ہے اور فیصلے میدان میں ہوں گے، اب ایوان میں نہیں ہوں گے. یہ بات جمعیت علماء نے سوچ سمجھ کر کی ہے، کوئی جذبات میں نہیں کی ہے. ہم پھر بھی پبلک کے سامنے جائیں گے، پبلک کو ساتھ شریک کریں گے، بین الاقوامی مداخلت کا راستہ روکیں گے اور ایک شفاف انتخابات کے ماحول کو ہم دوبارہ بحال کرنے کی طرف جائیں گے. یہ ایک سنجیدہ فیصلہ ہے، جذباتی نہیں ہے یہ کسی قیمت پر. یہ تصادم کا راستہ نہیں ہے. تصادم ہی سے تو ترقی آئے گی. تصادم کے بغیر دنیا میں کچھ ہے؟ تو اس طرح گھر بیٹھے بیٹھے، یہ تو کبھی اللہ نے آپ کو اجازت نہیں دی کہ گھر بیٹھے بیٹھے سوچتے رہو اور فکر کرتے رہو بس، اور ذکر اذکار میں وقت گزارتے رہو. میدان میں نکلنا، اللہ کے راستے میں نکلنا، اس کی دین کی سربلندی کو ذہن میں رکھ کے نکلنا. تو اعلاء کلمت اللہ ہی واحد وہ چیز ہے کہ جس کے لیے ہر جدوجہد جو ہے اس کو جہاد کہا جاتا ہے. تو مولانا صاحب پھر تمام سیاسی جماعتیں اس الیکشن کے بعد کسی نہ کسی شکل میں دھاندلی ہوئی ہے یا نتائج تبدیل کیے گئے ہیں، پھر مطالبہ کیا ہے کیا ری الیکشن ہونا چاہیے، ہونا کیا چاہیے؟ اب ری الیکشن کا اور ان کا جو سوچنا ہے، جنہوں نے سوچنا ہے وہ سوچتے رہیں. تو مولانا صاحب پھر یہ جو آپ کی پریس کانفرنس ہوئی، اس کے بعد جو ایک ماحول بنا، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ آپ کے رابطے ہوئے، وہ آپ کے گھر آئے، تو کیا کوئی اتحاد، کوئی ایک ساتھ چلنے کا ماحول ڈیولپ ہو رہا ہے؟ کوئی اتحاد ہوگا؟ اچھا سوال کیا آپ نے. میں اس بارے میں بتا دوں. مشکل یہ ہوتی ہے جی کہ ہم یہاں کھڑے ہیں، یہاں سے اگر ایک پہلا قدم اٹھاتے ہیں، ہماری منزل جو ہے وہ 1000 میل دور ہے، لیکن جب پہلا قدم آپ نے اٹھایا تو آپ نے سیدھا چھلانگ لگا کر ہمیں اس منزل پہ پہنچا دیا. یہ غلط تصور ہے. اب ایک پارٹی کا وفد ہے، وہ میرے گھر آیا، انہوں نے کہا جی کہ آپ بھی دھاندلی کہتے ہیں، ہم بھی دھاندلی کہتے ہیں. یعنی یہ ایک اصولی چیز ہوتی ہے. سیاسی جماعت جو ہے وہ کبھی یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں بات نہیں کروں گا، میں مسئلے کا حل نہیں نکالوں گا. لیکن یہ کہ اس مجلس کو اتحاد کہا جائے، یہ ہے جذباتی بات ہے. یا جس طرح ہمارے لوگ ہر چیز کو بس اپنے الفاظ کا لباس پہنا دیتے ہیں، یعنی کسی اتحاد کا امکان نہ ان کی پوزیشن تبدیل ہوئی ہے، نہ ہماری پوزیشن تبدیل ہوئی ہے. اور اپنی پوزیشن کے تبدیل کرنے یا اس اختلاف کے تحلیل میں اگر کوئی ماحول بنتا ہے اور بات آگے بڑھتی ہے تو ایک سیاسی آدمی کب اس کا انکار کیا کرتا ہے. لیکن پوزیشن اپنی اپنی جگہ پر ابھی تک ہیں، اور اگر ہم کسی وقت ان اختلافات کے خاتمے پر پہنچتے ہیں، ظاہر ہے جی کہ اپنی پوزیشن فوری طور پر نہ ہم تبدیل کر سکتے ہیں، نہ شاید وہ تبدیل کر سکیں گے. تو یہ ایک پوزیشن ہے کہ جس میں ہم نے کہاں تک جانا ہے، اس کو فوراً اتحاد کہہ دینا. ناظرین، سب سے پہلے تو یہ بات مولانا فضل الرحمان نے نون لیگ کو بھی مشورہ دے دیا ہے کہ وہ کسی بھی صورت حکومت حاصل نہ کریں اور اقتدار پر مسلط نہ ہوں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ جس طرح نون لیگ کی سہولت کاری کی گئی اور کس طرح سے نون لیگ کو الیکشنز میں دھاندلی کر کے جتوایا گیا، اور نون لیگ کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہی نہیں، صرف زبردستی نون لیگ کو اس ملک پر مسلط کرنے کے لیے عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈالا گیا اور زبردستی انہیں حکومت میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لہٰذا ناظرین، جہاں اس کا نقصان پاکستان کو اور قوم کو ہوگا، وہاں ہی نون لیگ کا اپنا بھی نام و نشان مٹ جائے گا، کیونکہ وہ حکومتیں جو عوام کے مینڈیٹ کے مطابق نہیں بنائی جاتی وہ کبھی بھی لانگ ٹرم نہیں چل سکتی، اور یہ نون لیگ کا سیاسی جنازہ ہوگا. لہٰذا ابھی بھی اگر نون لیگ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ پنجاب میں یا وفاق میں اپنی حکومت بنائیں گے تو یہ ان کا سیاسی جنازہ ہوگا. نہ ہی قوم ان کی عزت کرے گی اور نہ ہی دنیا بھر انہیں عزت کی نگاہ سے دیکھے گی. ناظرین، دوسری طرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے جے یو آئی سے اتحاد کر لیا ہے.
नाज़रीन, आज मौलाना फजलुर रहमान ने खुद इस बात का इतराफ़ कर लिया कि PTI अपने प्रिंसिपल्स पर खड़ी है और मैं अपने प्रिंसिपल्स पर खड़ा हूँ और हमारे दरमियान कोई इत्तेहाद नहीं हो रहा। इलेक्शंस में जो धांधली की गई और अवाम के वोट्स पर डाका डाला गया, मैं इस पर मुत्तफिक हूँ इमरान खान के साथ। नाज़रीन, इमरान खान का भी यही कहना था कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM जो करप्ट तरीन जमातें हैं उनके साथ हम इत्तेहाद नहीं करेंगे, लेकिन जो दूसरी छोटी मोटी जमातें हैं उन हर जमात में कोई ना कोई कमी बेशी होती है और इख्तलाफात भी होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि हम किसी के साथ भी इत्तेहाद नहीं करेंगे। दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान जो इमरान खान के नाकिद भी रहे हैं, उनके इमरान खान के साथ इख्तलाफात भी रहे हैं और अवाम के खिलाफ फैसले भी किए हैं, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान का कहना था कि अगर हमें उनके साथ इत्तेहाद करना पड़ा तो हम कर सकते हैं। नून लीग जो कहती है कि PTI और JUI का इत्तेहाद होने जा रहा है, ये ऐसा क्यों कर रहे हैं? नाज़रीन, ये खुद नून लीग और पीपल्स पार्टी जो कुछ दिन पहले गुत्थम गुत्था थे, लेकिन इलेक्शंस के बाद जैसे ही इन्हें पता लगा कि नून लीग की सहूलतकारी हो गई है तो इन दोनों ने आपस में इत्तेहाद कर लिया। दूसरी तरफ रावलपिंडी कमिश्नर के इलेक्शंस में धांधली के बयान पर मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि इस पर साफ और शफाफ तहकीकात होनी चाहिए, तभी असल हकायक सामने आ सकेंगे। लेकिन नाज़रीन, असल हकायक तो तभी सामने आएंगे जब इस पर साफ और शफाफ तहकीकात होंगी, लेकिन ताकतवर लोग ऐसा नहीं चाहते, इसीलिए इस मामले को रफा दफा करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ये जानते हैं कि अगर इस पर साफ शफाफ तहकीकात हुई तो फिर इनका किया कराया सबके सामने आ जाएगा। नाज़रीन, आपकी इस बारे में क्या राय है? कमेंट में जरूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।